फौजिया वसीम लोग। तो आज जो है हम लोग गुड फ्राइडे की इबादत करने जा रहे हैं। ये देखिए भैया की ड्रेसिंग देख लें, ऑस्टिन की भी देख लें। ऑस्टिन आप इस तरफ आओ, देखें गुड फ्राइडे की ड्रेसिंग देखें इनकी। तो फिज़ा को भी देख रहे हैं, एड्रियल भी तैयार हो गया। अभी हम सब जा रहे हैं गुड फ्राइडे की प्रे करने के लिए। तब यहाँ आपको चर्च में जाकर मिलते हैं। देख रहे हैं आप, तो अच्छी से सही नज़र नहीं आ रही। मैं आपको दोबारा से एक दफ़ा आकर घर पर दिखाऊंगी। फिर बहुत लेट हो गए, तभी चलते हैं हम लोग। कल भी स्टार्ट हो चुका है गाइस, तो हमारे दिन लेट तो चर्च में रश भी बहुत ज़्यादा है। बैठे हुए हैं। उनकी ज़मीनी खिदमत के दौरान कमोबेश ये लफ्ज़ जो है, ये फिक्रा जो है, मैं तुमसे सच कहता हूँ, कमोबेश 76 दफ़ा पेश किया और अंग्रेजी के बहुत सारे जो तर्जुमे हैं उनके इसके लिए लफ्ज़ वेरी भी इस्तेमाल किया गया है, जिसका मतलब है ट्रूली और रियल। ये खुदावंद यीशु ने हर उस काम और कलाम की अहमियत के लिए अदा किया जिसमें उनकी मंशा यकीनी, ताइदी और हकीकी थी। ये अल्फाज अदा करने का खुदावंद यीशु मसीह ये बात करते हैं कि यकीनी और हकीकी निजात जो है, मैं वो जिसने दरख्वास्त की है उसको देता है। इस कलमा का दूसरा मतलब जो है वो है कि आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा, जिसमें हम ये देखते हैं कि लफ्ज़ तू जो है इस कलमा निजात के कलमा को मशहूर बना देता है, एक इसके साथ शर्त लगा देता है। दो लागू हैं, दोनों मसलूब हैं, दोनों का एक सा जुर्म है, एक सी सजा है, एक ही तकलीफ पा रहे हैं, दोनों को निजात की जरूरत है और दुनिया का निजात देता उनके पास है। लेकिन निजात की खुशखबरी जो है वो सिर्फ एक के लिए है। दूसरा टापू की निजात पाना चाहता है, लेकिन अपने गुनाहों का इकरार करके उनको करने की कादोस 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 अजीब मुशीर खुदा कादिर। अब्दियत के बाप सलाम की के शादादे बाप इब्राहिम इसहाक याकूब के खुदावंद पाक यहोवा ये मैं तेरा शुक्र करता हूँ इस वक्त के लिए, मौके के लिए, घड़ी के लिए जो तुमने हम सब की जिंदगी में पाक खुदावंद की क्या मैं बैठ कर पाक खुदावंद तेरी खुद को सुना कर सके, तेरे के झुक सके, माफी मांग सके, अपनी गलतियों को तौबा करना कर सके। बाप जो हवा ये आसमानी बाप के सुबह से आई एक तेरा पवन छाया है, आसमानी बाप के सुबह से बड़ी तकल और दानिश देगा इस्तेमाल। बाप खुदावंद को हज़रत जमात के साथ शोर बड़ी बात मसीहा के नाम पे आमीन। बहनों से गुजारिश है, घड़ी में थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ो, बाकी बातें तो बाद में आने वाली हमको भी जगह मिल सके। दलेरी बेखुला आये सूदी हजूरी बेखुला, आये सूदी दलेरी बेखुला, आये सूदी हजूरी बेखुला, आये सूदी दलेरी बेखुला। तो तेरे अपनाई, तो तेरे अपनाई, तो तेरे अपनाई, तो तेरे अपनाई, तो तेरे सब अपनाई। यीशु चले आज़ादी चले, और सब अपनाई। यीशु आये सूदी हजूरी
हम खुदावन के जिंदगी बख्श कलाम में पढ़ेंगे बुजुर्ग यूहन्ना रसूल की इंजील उसका 19 बाब उसकी 26 आयत से लेकर 47 आयत तक पढ़ेंगे। खुदावन के कलाम में जो लिखा है, यीशु अपनी माँ और उस शागिर्द को जिससे मोहब्बत रखता था पास खड़े देखकर माँ से कहा कि ए औरत, देख तेरा बेटा ये है। फिर शागिर्द से कहा, देख तेरी माँ ये है। उसी वक्त से वो शागिर्द उसे अपने घर ले गया। आप हम पकड़े और सुने जाने पर खुदावन की बरकत। और तीसरे कलमे को बयान करेंगी बहन शैला शफीक। मसीह यीशु के कादिर जलालिया में खुदा नाम में आप सबको सलाम। मैं पास्टर साहब का और कमेटी का विभाग के खवातीन में स्पेशल शुक्रगुजार कि उन्होंने मुझे मौका फराहम किया। खुदा आप सबको बरकत दे। यहाँ पे जो तलावत की गई है यूहन्ना 19 बाब उसकी 26 से 27 आयत। यहाँ मरहूम है यीशु की माँ और उस शागिर्द को जिससे मोहब्बत करता था पास खड़े देखकर माँ से कहा कि ऐ औरत, देख तेरा बेटा ये है। फिर शागिर्द से कहा, देख तेरी माँ ये है। इस कलमा को मोहब्बत का कलमा क्यों कहा जाता है? मैं आपके सामने पहला करती हूँ उसका 13वां बाब और उसकी कुछ आयात करना चाहती हूँ। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, जिनके पास कलाम है वो जरूर इस आयत को पढ़ें। पहला करंथियों 13वां बाब उसकी 4थी आयत से मैं तलावत करूंगी। मोहब्बत शेखी नहीं मारती और फूटती नहीं, नाजेबा काम नहीं करती, अपनी बेहतरी नहीं चाहती, झुंझुलाती नहीं, बदगुमानी नहीं करती, बदकारी से खुश नहीं होती, बल्कि रास्ते से खुश होती है, सब कुछ सह लेती है। आखिरी आयत, मोहब्बत को जवाल नहीं। 13वीं आयत, गर्ज ईमान, उम्मीद, मोहब्बत ये तीनों दायमी है, मगर अफजल इनमें मोहब्बत है। ये आयत आपने कई बार पढ़ी होंगी और इसमें मोहब्बत की बहुत खूबसूरत तस्वीर खींची गई है। इन 5 पर हम गौर करते हैं, यहाँ लिखा है मोहब्बत साबित है, बियाबान से बागे गरसमनी तक और फिर सलीब पर मुआशरे को भी कलवरी के रास्ते तक हम यीशु का सबर देख सकते हैं। मोहब्बत मेहरबान है, हसद नहीं करती, शेखी नहीं मारती, फूलती नहीं, नाजेबा काम नहीं करती, अपनी बेहतरी नहीं चाहती,
यकीनन यीशु ने अपनी बेटी नहीं जानी, तभी तो वो सलीब पर चढ़ा हुआ था। मुझे यानी अपने नजात दहिंदा को पैदा करने की पाक और बेऐब जिंदगी गुजारी, क्योंकि यहूदी लड़कियां अपने आप को जो है हर किस्म की नाजेबा हरकत और नाजेबा काम से बचा के रखती थी, क्योंकि वो उन्हें पता था कि एक नजात दहिंदा है जो हम कवानियों में से ही पैदा होने वाला है। वह अपने वजूद अपने किरदार का बहुत ख्याल करती है। यकीनन यीशु अपनी माँ मरियम की बड़ी कदर करता होगा। यीशु सलीब पर से मरियम को देख रहा होगा कि ये औरत कैसी नरहाल है। पेशन गोई के मुताबिक उसकी जान छिप रही है। कानून के मुताबिक रवायत थी कि माँ बाप की जिम्मेदारी पहलौठा ही उठाया करता था। उनको संभालना, उनका खाना पीना, उनका रहन सहन, हर किस्म की जिम्मेदारी पहलौठे के ऊपर होती है। पहली बात हम सीखते हैं यहाँ पे कि अपने माँ बाप की जिम्मेदारी हमें पूरी करनी है। मरियम ने यीशु की शरीयत सुनाई होगी और हमने कई दफा ऊपर से सुना है कि यहूदी बच्चे जो थे वो 12 साल तक की उम्र में शरीयत को हिफ्ज कर लिया करते थे, और यकीनन यीशु को भी हिफ्ज होगी। और वो कुछ ये 20 बाब और 12वीं आयत को जानता था कि तू अपनी माँ और बाप की इज्जत करना। आपकी शादी हो जाती है, बीवी आ जाती है, बच्चे हो जाते हैं, फिर भी आपकी माँ बाप की जिम्मेदारी आपके ऊपर से हट नहीं जाती। जरूरी है कि हम उन्हें भूल ना जाए, हम उन्हें ओल्ड हाउसेस में जमा ना करवा दें, उनकी कदर करें, उन्हें प्यार करें, उन्हें संभालें, उनकी जरूरतों का ख्याल रखें। हम यहाँ यीशु की जिम्मेदारी देखते हैं। यीशु एक जिम्मेदार शख्स है। यहाँ पे लिखा है यीशु ने अपनी माँ और उस शागिर्द को जिससे मोहब्बत करता था 5 खड़े देखकर माँ से कहा, अरे औरत, देख तेरा बेटा ये है। और फिर शागिर्द से कहा, देख तेरी माँ ये है। मुझे ऐसा लगता है यूहन्ना को मुखातिब भी सहनी पड़ी होगी। उसके रिश्तेदार से से कहते होंगे कि यार तू क्या किसी की औरत को लेकर आ गया, अपनी जिम्मेदारियाँ उठाएं या किसी की जिम्मेदारी उठाना भी बहुत ही एक मुश्किल काम है। लेकिन हम यहाँ पे यूहन्ना की ताबेदारी देखते हैं। यूहन्ना उस जिम्मेदारी से भागा नहीं, यीशु ने उसके जगह लगाई, क्योंकि यीशु की कामिल मोहब्बत यूहन्ना में थी, क्योंकि वो यीशु के साथ साथ रहता था। याद रखें, खुदा उसी को खिदमत देता है जो संभाल सके। फिर हम जानते हैं कि खुदा ने उससे कैसी प्यारी खिदमत दी और अपने मुकाशफा जात जो है उससे दिए। आगे यूहन्ना का जो मुकाशफा हम आखिर में देखते हैं कलाम मुक़द्दस में, जो आखिरी किताब है वो इसी यूहन्ना में देखी, और उसमें कैसी बड़ी भेद की बातें हैं वो हम पढ़ सकते हैं। ताकि खुदा हमें अपनी लाजवाब और कामिल मोहब्बत से भरे, ताकि हम उसकी जिम्मेदारियों और ताबेदारी को निभा सकें। खुदा इसके नाम के वसीला आपको मुझे दुआएं के साथ सब खड़े हो जाएंगे अपने कदमों पे और दुआएं के साथ मिलकर गीत गाएंगे। Thank you.
मत्ती की इंजील उसका 27वां बाब 43वीं और 46-47 में आया था और इस हवाले की तिलावत करेंगे हैदर अनवर गिल। और दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा और तीसरे पहर के करीब यीशु ने बड़ी आवाज से चिल्लाकर कहा, एली एली लामा शबक्तनी, यानी ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। जो वहाँ खड़े थे उनमें से बाद ने सुनकर ये कहा, ये एलिया को पुकारता है। आप यहाँ पे पढ़े और सुने जाने पर दुआओं की बरकत हो और खुदा सर्वस्वी की मसीह हो। आमीन। कलमे को बयान करेंगे एल्डर सैमुअल इस्लामत। जो हमारी वनीका बाइबल में और पहल से लेकर तीसरे पहल तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया है। इस अंधेरे में हम देखें इन चीज़ों का मुहब्बत मिसाल है। जैसे हम देख सकते हैं कि तीसरे पहल से लेकर तीसरे पहल तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया है। उस वक्त भी उस गर्मी इतनी शिद्दत की थी कि जब हमारा खुदा किसी सलीब पर लटकाए गए उन्हें छेड़ा गया, तो जब धूप उनके जिस्म पर पड़ती तो पसीना और खून जब आपस में जोश में लगते तो एक दर्दनाक नाकाबिले बर्दाश्त दर्द होता। और उस चीज़ को मद्देनजर सूरज ने ये देखा कि मेरा खालिक व मालिक मुझे बनाने वाला जो सलीब पर लटका हुआ है उसे बिल्कुल तकलीफ होती है। तो उसने अपनी इस तपती धूप को अपनी तपश को एकदम से मध्यम कर दिया। तो यहाँ पे उसका खालिक व मालिक जब सलीब पे लटका था ताकि उसे बर्दाश्त ना कराता, लेकिन मालिक आया तो दर्द का चिल्लाना नहीं था। चिल्लाना वो था जिसमें यीशु से कहा करता है कि मेरा खुदा तू मुझे क्यों है। जब सूरज की तपश उनके जिस्म पे ना लगी तो चंद लम्हों के लिए ये भी हम सोचते हैं कि शायद उसने जो ना एक एहसान किया गया क्योंकि सूरज एकदम से खत्म हुआ तो उसकी सजा में कमी हो। तो यीशु ये नहीं था चाहता कि मेरी सजा में एक जरा सा भी कमी के पेश हो। तो यीशु ने उस मौजू पे कहा कि ऐ खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, यानी कि तूने मेरी तकलीफ में क्यों कमी की, जबकि मैं किसी खातिर बना जो तेरा प्लान है उसी प्लान पर नजर रखो, मैं इसको पूरा कर, इसमें कमी क्यों।
मेरे पे रहना क्यों खाया जा रहा है? जिसमें ये साफ लिखा है कि यीशु मसीह कहता है कि तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। और हमारा ईमान ये है कि खुदावन अपने प्रसंग और पालनों को कभी नहीं छोड़ता। हाँ, खुदा नाम से नहीं कहता। और जब खुदावन यीशु मसीह उसने हमारा गुनाह अपने पर डाल रखा, जिसकी वजह से वो गुनहगार ठहराया गया, सिर्फ खुदा की नहीं, जबकि उसका कोई गुनाह नहीं। जब खुदा अपने प्रसंगों को नहीं छोड़ सकता तो क्या वो अपने बेटे को छोड़ सकता है? इन दोस्तों के बारे में हमने कहीं नहीं पढ़ा कि खुदा ने कभी जिस्मानी तौर पे कभी नजर आया या उनसे मिला हो। लाठी से मुझे खुदावंद का शुक्र हो, खुदावंद का बेटा हमारे गुनाहों के लिए सलीब पे चढ़ा और उसकी कुर्बानी हमारी निजात और बहाली के लिए थी, ताकि हम इसे सीख सकें। दुआ के साथ मिल के हम एक गीत करेंगे। Thank you.
حاصل کرنے کے कारण جو کہ جسمانی روح کا کلمہ ہے اور اس کی تلاوت کے لیے ذہن دونوں کا چاہیے. مطلب جی اس کا 19واں باب اس کے 22ویں آیت. اس کے بعد جب یسوع نے جان لیا کہ اب سب باتیں تمام ہوئی تاکہ یہ رشتہ پورا ہو تو کہا کہ میں پیاسا ہوں. پاکلام کا بڑا اور سمجھا مقصد کے لیے بحث کرتا ہوں. مجھے ولیم مسیح میں آپ کا اسلام. پانچواں کلمہ جو کہ مسیح کے روح کا کلمہ ہے اور اس کا جو تعلق ہے وہ مسیح کی جان کے ساتھ، جس میں یسوع مسیح نے روح کا اظہار کیا. اور اس کلمے کا جو فیض ہے وہ ہے میں پیاسا ہوں. اس کے لیے ڈیڈی مونیکا نے آیت تلاوت کی. میں چاہوں گا اس کے آگے میں ایک اور آیت تلاوت کروں آیت کے ساتھ ہی. اگر کسی نے حوالہ مس کر دیا ہے تو یوحنا 19واں باب اس کے 22ویں اور 29ویں آیت. تاکہ نوشتہ پورا ہو تو کہا میں پیاسا ہوں. وہاں سرکہ سے بھرا ہوا ایک برتن رکھا تھا، بس انہوں نے سرکہ میں بھگوئے ہوئے سپنج کو صفے کی شاخ پر رکھ کر اس کے منہ سے لگایا. اگلی تلاوت آیت کی تلاوت کرنے کا مقصد یہ بھی ہے لیکن اس کا تعلق سب سے پہلے جو بات ہے وہ یہ ہے کہ کلمہ ہم مسیح کے الفاظ کو کلمہ ہی کیوں کہتے ہیں. ہم عام طور پر جب بات چیت کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ الفاظ اس شخص نے یہ الفاظ کہے، فلاں شخص نے یہ الفاظ کہے، جس نے انہیں کو الفاظ طریقہ کہے ہم انہیں کلمہ کیوں کہتے ہیں. کہ ہم مسیح کے الفاظ جو یسوع مسیح صلیب پر کہے ہم انہیں کلمہ ہی کیوں کہتے ہیں. ہم انہیں سمپل الفاظ بھی کہہ سکتے ہیں کہ مسیح نے صلیب پر یہ الفاظ کہے. کلمہ اور الفاظ میں صرف اتنا سا ڈفرینس ہے کہ ہم عام انسان جو بات چیت کرتا ہے ہم انہیں الفاظ کہتے ہیں. اور کلمہ کوئی خاص شخصیت جب کوئی بات چیت کرتا ہے کوئی منہ سے الفاظ نکالتا ہے اس خاص موقع پر تو ہم اسے کلمہ کہتے ہیں. اور مسیح یسوع کی جو ذات تھی وہ بہت ہی خاص اور اسپیشل تھی. اور اب جو بات ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ پیاسا، کیونکہ اس کلمے کے اندر جو آبجیکٹو ورڈ ہے وہ ہے پیاسا. پیاسا کو اگر میں آسان الفاظ میں بیان کروں تو اس کا مطلب ہے یعنی کہ کسی چیز کے خواہش مند ہونا، بےتاب یا آرزو مند ہونا. اب اس کے بعد بات آتی ہے کہ پیاسا مطلب پیاس ہمیشہ جو بجھائی جاتی ہے وہ پانی کے ذریعے ہی بجھائی جاتی ہے. یسوع مسیح جب آگے گیتسمنی میں تھے اور اس وقت جو ہے شاگردوں کے ساتھ انہوں نے فسح کھائی اور آگے گیتسمنی میں اپنے آخری وقت جو ہے گزارے. اور یقیناً اسی وقت جو ہے یسوع مسیح نے آخری بار جو ہے پانی پیا ہوگا. اور پوری رات جو ہے جب سپاہی انہیں لے گئے اور پوری رات جو ہے یسوع مسیح پر مار پٹائی ہوئی، ان کی داڑھی نوچی گئی، ظلم و ستم کیا گیا، یسوع کو ٹھپ دیا گیا. پوری رات یہ سارا معاملہ جو ہے ہوا. اور جب صبح ہوئی اور یسوع کو صبح کے وقت تقریباً 9 بجے کے آس پاس جو ہے یسوع کو ایک میت پیش کی گئی. اور وہ میت کچھ کوئی عام میت نہیں تھی. اس کے اندر پٹ ملی ہوئی جڑی بوٹی شامل تھی اور اس کے اندر مرغ شامل تھی. پٹ ملی پٹ ایک جڑی بوٹی ہے جو نہایت ہی کڑوی ہوتی ہے اور نہایت ہی زہریلی ہوتی ہے. اور یسوع کو اس میں وہ شامل کی گئی اور ساتھ میں مرغ شامل کیا گیا. مرغ ایک گھومنما ایک چیز ہے اور اس کو اس میں ملانے کا سبب یہ ہوتا ہے کہ جب ایک انسان پیتا ہے اس وقت میں مرغ جو ہے میں ملا کر پلائی جاتی تھی
ان کو جن کو سلیم دی جاتی تھی تاکہ جب ان کو اینٹ ٹھوکے جائیں تو ان کو درد کا احساس کم ہو. لیکن مسیح یسوع یاد رکھیں کہ مسیح یسوع جو ہے سلیم کا دکھ برداشت کرنے کے لیے ہی آیا تھا. جو نوشتے جو لکھا ہوا ہے کلام کو پورا کرنے آیا ہے. اور پھر میں جو ملانے کا مقصد سپاہی کا یہ تھا کہ مسیح یسوع کو جو ہے مزید جو ہے اس کو دکھ دیا جائے اور اس کو اور زیادہ دیا جائے. لیکن مسیح یسوع نے وہ میں پینے سے انکار کر دیا. وجہ صرف یہی تھی کہ یسوع مسیح صلیب کا دکھ برداشت کرنا چاہتا تھا. بہرحال معاملات اور بڑے. مسیح یسوع کو اور دکھ دیا گیا اور نوشتہ جو یسوع مسیح کے حق میں لکھا گیا ہے. نوشتہ بیسیکلی اس کا آسان مطلب ہے لکھا ہوا. زبور 69 اس کی 21ویں آیت میں لکھا ہے انہوں نے مجھے کھانے کے لیے کھانے کو اندرائن بھی دیا اور میری پیاس بجھانے کو انہوں نے مجھے سرکہ پلایا. سرکہ یسوع کو پیش کیا گیا جب یسوع مسیح صلیب پر تھے اور یسوع مسیح نے آہ بھری کہ میں پیاسا ہوں. یسوع مسیح پہلے بھی تو پیاس کی اظہار جو کر سکتے تھے کیونکہ بہت سے گھنٹے جو گزر چکے تھے. یسوع مسیح پر ظلم و ستم ہو رہا تھا. پہلے بھی یسوع مسیح اس چیز کا اظہار کر سکتے تھے لیکن یسوع مسیح نہیں کیا. وجہ اس کی یہ ہے کہ یسوع مسیح کو کلام میں جو لکھا تھا مسیح کی بابت پرانے احکاموں میں یسوع مسیح کو اس کو پورا کرنا تھا. سرکہ اس وقت پیش کیا گیا یسوع کو جب یسوع مسیح صلیب پر تھے. یسوع مسیح نے آواز لگائی کہ میں پیاسا ہوں اور جو سپاہی نیچے کھڑے تھے انہوں نے اسپنج لیا اور اسپنج کو لکھا ہے کلام میں نے پڑھا آپ کے آگے کہ زوپے کی شاخ پر رکھ کر اس کے منہ سے لگایا. پر جب یسوع نے وہ سرکہ پیا مطلب زوپے کی شاخ کا ذکر اس لیے آیا ہے. پرانے احکام میں زوپے کی شاخ کا ذکر آ چکا ہے. جب اسرائیل قوم جو مصر میں تھی اس وقت آخری آفت پہلوٹوں پر آئی تھی کہ جس کے گھر کے بائیں چوکوں پر خون لگا نہیں ہوگا وہ اس گھر کا پہلوٹا یا جانور جو ہے وہ ہلاک ہو جائے گا. اور زوپے کی شاخ سے جو ہے خون کو لگایا گیا تھا یعنی کہ زوپے کی شاخ کی بدولت جو ہے ان لوگوں کی جان بچ سکی تھی. اور اس وقت بھی زوپے کی شاخ کا استعمال کیا گیا تاکہ مسیح کے قربان ہونے کے وسیلہ سے ہم سب بچ جائیں. اور اسپنج جو ہے اس کی تعریف میں اس طرح کروں گا کہ اس دور میں جو سپاہی رومی سپاہی تھے ان کی پیٹھ کا حصہ تھا اسپنج اور اسپنج کو زوپے کی شاخ پر لگایا گیا اور سرکے میں بھگویا گیا اور یسوع کے منہ سے لگایا گیا اور یسوع کو چسوایا گیا. اور اس کے علاوہ جو سرکے کی تعریف میں اس طرح کروں گا. سرکہ بیسیکلی اس وقت جڑی بوٹیوں سے اور پانی کے ملاپ سے تیار کیا گیا تھا اور وہ نہایت ہی لو کوالٹی کا سرکہ تھا. یسوع کو وہ چسوایا گیا اور یسوع نے وہ پیا. اب یسوع کو پینے کا مقصد کیا تھا؟ یسوع وہ نہ بھی پیتا جہاں اتنا یسوع مسیح نے برداشت کیا یہ بھی یسوع مسیح برداشت کر سکتے تھے لیکن یسوع مسیح نے برداشت صرف اس لیے کیا کیونکہ ایک تو وہ جسمانی حالت میں بھی یقیناً آپ سب کو بھی جب پیاس لگتی ہے ہمارا پسینہ خون بہتا ہے تو ہمیں پیاس لگتی ہے لیکن یسوع مسیح کا پسینہ اور خون اس قدر بہہ چکا تھا کہ یقیناً وہ مرنے کی مراحل پر تھے اور یسوع مسیح اتنا دکھ جہاں برداشت کر چکے تھے تو وہ اس پیاس کو برداشت کر سکتے تھے. اس کے دو وجوہات ہیں. پہلی وجہ کہ یسوع مسیح کو جو ہے وہ رشتہ پورا کرنا تھا جو کہ مسیح کی بابت لکھا تھا کہ اس کھانے کو انہوں نے مجھے سرکہ بھی پلایا جیسے میں نے آگے آپ کے سامنے تلاوت کیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یسوع مسیح کو پتہ مندی کا نعرہ لگانا تھا. زبور 22 اس کی 15ویں آیت میں لکھا ہے میری قوت کیکڑے کی مانی خشک ہو گئی اور میری زبان میرے تعلق سے چپک گئی. یسوع مسیح کو یہ سارے نوشتے جو ہیں وہ پورے کرنے ہیں. اب یسوع مسیح کی جو پیاس کی شدت تک بڑھ گئی تھی کہ یسوع مسیح کا گلا خشک ترین ہو چکا تھا اور زبان تعلق سے چپک گئی تھی اور وہ بالکل بھی بولنے کے قابل نہیں تھے. لیکن یسوع مسیح کو پتہ مندی کا نعرہ لگانا تھا اور
लिखा हुआ जो कलाम में था वो पूरा करना था, क्योंकि कलाम पूरा भरा पड़ा है हमारे लिए, हमारी नसीहत के लिए हमें किस तरह यीशु मसीह के कलाम पर चलना है, उसके हुक्मों को मानना है। यकीनन आप सब जो है खुदा के कलाम पर चलेंगे और मसीह की कुर्बानी को समझेंगे। बहुत शुक्रिया। आमीन। श्री साबित साहब के साथ मिल के गीत गाएंगे। उसका बाप उसकी 30वीं आयत और तलावत करेंगी बेटी सना इलियास। जब यीशु ने सेवा किया तो कहा तमाम हुआ और सर्जनाओं पे जागी दी, खिलाओ के हाथ पर पड़े और सुनाए अल्फाज जो खुदाम यीशु मसीह ने सलीब पर अदा की। कलमा या कलाम या सुफन एक ही बात है, इनको रेड लेटर भी कहते हैं। कामलियत और मसलूबियत की फतह में, कामलियत और मसलूबियत की फतह में, और खुदावंद यीशु मसीह की सालमियत, सालमियत और साल्वेशन, सलामती, बका, तहफ़्फ़ुज़, सेहत, गुनाहों की माफ़ी, कफ़ारा, शरीयत के ऐन मुताबिक। ये सारी चीज़ें खुदावंद यीशु मसीह में पाई जाती हैं। साल्वेशन, सालमियत, जो काम तूने मुझे करने को, जो काम तूने मुझे करने को दिया, मैंने उसको तमाम करके जमीन पर तेरा जलाल जाहिर किया। वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। ये कई हजार साल पहले पैदाइश में जिक्र हुआ। यीशु मसीह की पैदाइश भी अपनी शैतान ने, इब्लीस ने अपनी शख्सी और शख्स को जान लिया था कि यीशु मसीह की पैदाइश के वसीला से मुझे शर्त होगी। क्योंकि ऐसा हुआ कि आगे अदन में हवा और आदम गुनाह सरजद हुआ, और वो गुनाह की वजह से क्या हुआ, हलाकत आई, मौत आई। इसलिए काम यीशु मसीह ने कहा तमाम हुआ, इब्लीस पर गज़ब आई और उसने वो पूरे काम किए जो खुदा ने उसको अल्लाह का अदब ठीक है, और इंसान की जात का, आदम की जात का भी अदब ठीक है। इंसान का सुखाने के कई इंसान ये हुए कि खुदा इंसान से, आदम से और हवा से नाराज हो गया और उसने उनसे अलहदगी अख्तियार कर ली, अलहदा हो गया। खुदा ने आदम को और हवा को छोड़ दिया और उनके सबब से मौत आई। इंसान को फितरत में ही गुनाह मिला और मौत की सजा मिली। इस इंसान का ज़्यादा करने के लिए यहूदा का शेर होगा, यानी कि इब्लीस को भी शेर के साथ तस्वीर दी गई है। और अपने सातवें कलमे की तरफ, जो कि मिलाप का कलमा है, और सातवें कलमे की लूका की इंजील उसका 23 बाब उसकी 44 से 46 आयत तक, और इसकी तिलावत करेंगी बहन साइमा सलाम। आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरे साथ लूका की इंजील 23 बाब 44 आयत से लेकर 46 आयत तक। फिर दोपहर के करीब तीसरे पहर का आम मुल्क में अंधेरा छाया रहा और सूरज की रोशनी जाती रही और मुकद्दस का पर्दा भी से फट गया। फिर यीशु ने बड़ी आवाज से पुकार कर कहा, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। और ये कहकर दम दे
और खुदावंद की बरकत हो। इस कविता को याद करें। Yes, Cecilia Father, Amen. اور جو خدا کا کلام سے مکمل طور پر جاننا سمجھنا وہ انسان کے بس میں نہیں ہے اور نہ انسان اسے سمجھ سکتا ہے، لیکن ہم کوشش ضرور کر سکتے ہیں کہ اس کو کس طرح سے جان سکیں، کس طرح سے اس کو پہچان اپنی زندگی پر جگہ دے سکیں۔ سو میں تمام قانونی کا شکر گزار ہوں جنہوں نے اپنے کلمات کو جو ذمہ داری ان کو دی گئی ان کو بخوبی جو ہے وہ نبھایا اور وہ بیان کرتے ہوئے سب سے بڑھ رہے ہیں، اس لیے جب وہ خوش ہوئے کے تمام لوگوں نے اپنے وقت پر جو وہ اپنی بات کو کر دیا۔ ٹھیک ہے جی، یہ شکر گزاری کی بات ہے۔ آئیے ہم خدا کے لیے اور اس کے بیٹے یسوع مسیح کے لیے زوردار تالیاں بجائیں۔ ہماری حافظ کو جانا ہوگا، ہماری نجات، ہماری مقصد اور ہماری زندگی پہلے زندگی میں جو ہے وہ واقعات کی ترتیب جو ہے وہ بیان کی، اور جو لوگ تب موجود نہیں ان کے لیے ایک بار پھر سے میں ان تمام واقعات جو خداوند یسوع مسیح کی زندگی میں تقریباً آخری 20 گھنٹوں میں رونما ہوئے ہم ان کو جان سکیں گے۔ کل شام کی عبادت میں ہم نے اس بات کو جانا کہ اس طور پر مسیح یسوع نے فسح کی عید منائی، اور عید منانے کے بعد 11 بجے کے قریب وہ بالا خانہ سے فسح کو کھانے کے بعد زیتون کی پہاڑی کی طرف ہو گیا، اور 1 سے 12 بجے سے لے کر 1 بجے کے درمیان وہ گیتسمنی باغ میں جان کنی کی حالت میں رہا۔ 2 بجے خداوند یسوع مسیح کو گرفتار کیا گیا، نعرے لگاتے کوئی یہودی آپ نعرے لگاتے ہیں اس سے صلیب دی، اور 8 بجے جو پیلاطس ہے اس نے اس بات کا اعلان کیا کہ اسے صلیب دی جائے، اور صبح 9 بجے مسیح یسوع کو صلیب دے دی گئی، اور 9 سے 12 بجے کے درمیان خداوند یسوع مسیح نے پہلے 3 کلمات اپنی زبان میں مبارکہ سے ادا کیے، اور اس کے بعد 12 بجے سے لے کر 3 بجے تک جو ہے وہ پورے ملک میں اندھیرا چھا گیا، اور 12 بجے سے لے کر 3 بجے تک تمام ملک میں اندھیرا چھا گیا، اور 3 بجے کے بعد جو ہے خداوند یسوع مسیح نے یکے بعد 4 کلمات جو ہے وہ اپنے منہ سے ادا کیے، اور پہلے 3 کلمات خداوند یسوع مسیح کو دوسروں کے لیے بیان کرتے ہیں، لیکن یہ 4 کلمات جو ہیں وہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے لیے بیان کیے ہیں، اور چند ایک واقعات جو اس وقت رونما ہوئے ہم آج دوپہر خدا کے کلام میں سے ان کو دیکھیں گے یا سیکھیں گے، اور جو حوالہ ہمارے درمیان تلاوت جاتے ہیں یہاں پر لکھتے ہیں کہ پھر دوپہر کے قریب اس سے میں اندھیرا چھایا، اور ہم اس بات کو بیان کرتے ہیں کہ اندھیرا چھانا جو ہے وہ سورج نے اپنے منہ کو چھپا لیا، اور بہت سارے لوگ جو ہے وہ اسے فطرت کے ساتھ بھی جب وہ کمپیئر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ فطرتی تھا اندھیرا چھانا، لیکن جب ہم خدا کے کلام پر غور کرتے ہیں تو ہمیں اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ وہاں پر اندھیرا چھانا یا اندھیرا ہو جانا یہ غیر فطرتی عمل، اور تقریباً 3 گھنٹے تک گرد و نواح میں، اور اس کی شہادت جو ہے وہ دیگر کتب میں بھی ہمیں ملتی ہے، ہم تاریخی کتب کو پڑھیں تو ہمیں بھی اس بات کی شہادت ہمیں ملتی ہے کہ بہت سارے لوگوں نے اس بات کو اپنے ملکوں اور اپنے شہروں میں دیکھا کہ ملک میں جو ہے وہ
اندھیرا چھا گیا. اگر اس کو ہم فطرتی سمجھے اس اندھیرے کو کہ یہ قدرت کی وجہ سے تھا، تو پھر لوگ جو ہیں جو آس پاس کے قریب کے لوگ ہیں، اور جس طرح ہمیں جو ہے وہ دیگر کتب میں یونانی کتب، اور اس کے بعد جو جسے ہم اعراب آج کہتے ہیں فارسی، جو اس دور میں اس دور کی جو کتابیں ہیں ان میں جس اندھیرے کا ذکر ملتا ہے، تو شاید ہمیں ان کتابوں کو اس کا ذکر نہ ملتا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اگر فطرتی اندھیرا ہے، اگر وہ انتے تھے سمجھتے تھے، لیکن انہوں نے ایک غیر فطرتی اندھیرا جو ہے وہ اپنی جگہ پر محسوس کیا. اور جب خداوند یسوع مسیح کو صلیب کی گئی ہے تو تمام ملک میں انہیں وہاں سے نکال دیا گیا ہے، اور وہ پھر ان کے ساتھ رفاقت رکھنے کے لیے جیسے باغ عدن میں رفاقت رکھتا تھا، اور ان کے ساتھ رفاقت رکھنے کے لیے کبھی ہمیں ذکر نہیں ملتا بائبل میں کہ اس طرح سے خدا نے اس کے ساتھ رفاقت. سو وہ جدائی کی بات یا وہ جدائی کا پردہ، اور یہاں پر لکھا ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح نے وہ جو ہے وہ بلند آواز سے پکارا ہے تو ہیکل کا پردہ وہ بیچ سے پھٹ گیا. اور یوسف سے ایک مورخ ہے جو اس دور میں رومی حکومت کی طرف سے واقعات کو لکھا کرتا تھا، اور وہ اس بارے میں لکھتا ہے کہ وہ پردہ اس طرح سے پھٹا کہ وہ لوگوں نے اسے کھینچ کر پھاڑا. سو وہ پردہ ہیکل کا پھٹنا کوئی عام بات نہیں. اور اس وقت جب سردار کاہن نے اس پردے کے پیچھے جا کر قوم کے گناہ کی قربانی چڑھانی ہے، قوم کا جو خون ہے وہ مذبح پر چھڑکنا ہے، اسی وقت اس پردے کا پھٹ جانا یہ ایک غیر فطرتی عمل ہے. اور یہ اس بات کا بیان ہے کہ خدا اور انسان کا ملاپ خدا یسوع مسیح کی موت کے وسیلہ سے ہو گیا. اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ تمام لوگ میں اندھیرا چھا، سورج کی روشنی جاتی ہے، ہیکل کا پردہ بیچ میں سے. اور یہ دیکھا سا کہ اگلے دن جب خداوند یسوع مسیح نے پکار کرتا ہے کہ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، یہ وہ وقت تھا جب سردار کاہن سال میں ایک بار پردے کے پار جا کر قربانی کی خون جو ہے وہ مذبح پر چھڑکا کرتا تھا. اور عبرانیوں کا مصنف بیان کرتا ہے کہ وہ ایک ہی بار ہمارا سچا اور اصلی سردار کاہن ہوتے ہوئے کسی بڑے کا خون نہیں، کسی بکرے کا خون نہیں، بلکہ اپنا ہی خون لے کر خدا کی بارگاہوں میں چلا گیا اور ہماری اصلی قربانی چڑھائی. جو ایک اور واقعہ ہوا وہ متی کی انجیل 27 باب کی 15ویں 51 کی 28 باب کی 50 آیت میں بھی ہمیں اس کا ذکر ملتا ہے. وہاں پر لکھا ہے کہ قبریں کھل گئیں، زمین لرزی اور مقدسین قبروں میں سے جی. جب خدا یسوع مسیح نے پکار کرنا اور اس کا پکارنا اس بات کی شہادت ہے کہ لوگوں کی نجات خدا کی طرف سے ممکن ہو گئی ہے. اور طوفان جو ہے وہ بڑا بھونچال ہے، چٹانیں لرز گئیں اور قبریں کھل گئی، اور جو ہے وہ مقدسین وہ زندہ ہوئے اور بہت سے لوگوں نے انہیں دیکھا. اور یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی موت کے وسیلہ سے یہ امید ظاہر ہوتی ہے کہ موت کے بعد زندگی انسان کے لیے ممکن ہے، اور خدا انسان کو ایک ایسی زندگی دینا چاہتا ہے جو ہمیشہ کی زندگی. اور جو ایک اور واقعہ یہاں پر پیش آیا 47 آیت کو پڑھیں، لوکا کی انجیل کو آگے لکھا ہے. یہ ماجرا دیکھ کر صوبیدار نے خدا کی تمجید کی اور کہا بے شک یہ آدمی راست باز. یہ صوبیدار جو ہے یہ کوئی دستے ہوتے، ایک دستہ جو 4000 لوگوں پر ممکن ہوگا سے ڈویژن آ جاتا اور 4000 دکان میں جو ہے 400 کے گروپ میں بانٹا جاتا.
اور اس کے بعد جو ان 400 میں سے تھے ان میں سے 100 جو لوگ ہوتے ہیں یا 100 سپاہی ہوتے ہیں ان پر ایک صوبے دار منتخب کیا۔ تو یہ صوبے دار جو ہے یہ بڑے بڑے لکھے لوگ ہوتے ہیں جو سیاست کو، جو جنگ و جدل کو اور جو مذہبی اسماعت کو، تمام چیزوں کو سمجھتے تھے اور جانتے تھے۔ صوبے دار کوئی عام شخص نہیں ہوا کرتے اور یہ صوبے دار دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر تیرے نام کی تعریف کرتے ہیں کہ خداوند کو نے ہمیں زندگی بخشی اور یہ وقت بخشا کہ آج خداوند ہم گڈ فرائیڈے بڑے عقیدوں کے احترام سے منائے اور خداوند آج کیا ہماری خاطر ہماری مقصدی کے لیے اے خداوند تو نے اپنی جان دی۔ اے خداوند تیرا دل کی گہرائیوں سے شکر ادا کرتے ہیں اور آئندہ کے لیے خداوند ہمیں وعدہ کرنے کی توفیق عطا کر کہ تجھے دکھ نہ دیں، گناہ نہ کریں، کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے اور خداوند تو نے اس موت سے ہمیں اس موت سے خلاصی بخشی ہے۔ دعا کرنا جانتا ہے آئندہ بھی استعمال ہو۔ جو خداوند تیرے کلام کو سننے والے لوگ تیرے حضور جمع ہے، اے خداوند آج جو کلام سننے سے جو انہوں نے برکت پائی ہے، اے خداوند اس کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ سارے انتظامات میں خداوند تو نے ہمارے بڑی مدد میں رہنمائی کی ہے، تیرا شکر کرتے ہیں۔ اے خداوند آج تمام ماہرین کو اے خداوند برکت دے، جتنا پروگرام خداوند پایا تکمیل تک پہنچا ہے تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ تمام دنیا میں جہاں جہاں بھی خداوند یہ عبادات ہو رہی ہے، ہونے والی ہیں، خداوند اپنے لوگوں کی بڑی حفاظت کر، نگہبانی کر، ان کو برکت دے۔ مسیح ہمارے خداوند کو اسی طرح یہ دیا جو رہے براہ اسلام کی ذہن میں آتی رہی بھائی آصف کے بیٹے کے لیے لیکن ریاض صاحب کے بیٹے کے لیے بھی آپ دعا کریں گے کہ خدا اپنی خبروں کو ظاہر کرے۔ اس کے علاوہ بھی جو بیمار جو بھائیاں جو دعا کریں گے۔ آسمان اور زمین کے خدا محبوب خانے کی ہماری یہاں پہ شکر گزاری کرتے ہیں، میرے نام کو مبارک کرتے ہیں۔
तेरे नाम को इज्जत हुजूरी को खुदा तेरे कलाम के भेदों को मांग लेते हैं और चाहते हैं कि अपने लोगों को बड़ी बरकत देना तेरे हमेशा तेरी बरकत और तेरी मेहनतों से खुदा दे रही और तेरे लोग इस जमीन पर काबत कर जिंदगी गुजारे खुदा इस तरह खुदा तमाम जमात के लिए खुदा जो इस वक्त खुदा तेरी पाक हजूर में मौजूद है मैं तेरा फादर होते हुए इन सबों के लिए बरकत की दुआ करता बढ़ोतरी सरफराजी की दुआ करता अगर कोई जान कोई जिंदगी खुदा दुआ की रस्ते मौजूद है तो अपने बेटे यीशु मसीह की सलीब से खुदा मैं तेरे खून के वसीला से खुदा उनको शिफा दीजिए खुदा बहाल कीजिए खुदा मैं खुदा हर तरह की मुश्किलात खुदा परेशानियां खुदा इस इनाम से लोगों को छोड़ और तेरे लोग खुदा मुकम्मल तौर पर और तेरा ही नाम की जिंदगी से पहुंचना इसी तरह खुदा तेरी ईश्वर का गुजारा करते हैं खुदा अपने लोगों को बड़ी बरकत देना खुदा उन्हें आने वाली इबादत में भी इन्हें खुदा कसरत के साथ इस्तेमाल करना खुदा इनके कानों पर खुदा तेरी पाक हजूरी खुदा उन नौजवान बेटों के लिए खुदा जो तेरे घर को याद करते हैं खुदा हम उनके लिए भी तेरी बरकत की दुआ करते हैं बढ़ोतरी और सरफराजी की दुआ करते हैं खुदा बहाली की दुआ करते हैं खुदा उनके साथ तेरे रूह कुदस की तहरीक को मांग लेते हैं खुदा वो काम और कलाम में बढ़ते जाएं और नाम को भी कुरान में बरकत देना ताकि तेरा नाम तेरे लोगों की जिंदगी में से पहुंचता है सेशन की जरूरत है फातिहा पढ़ाने तेरी बरकत की दुआ करते हैं खुदा सरफराजी और बड़ी की मांग लेते हैं खुदा इसी तरह खुदा तमाम है सवाल की बरकत पहुंचाते हैं आने वाली इबादत में भी बरकत पहुंचाते हैं खुदा मैं भाई मैं अपने हासिल के लिए खुदा तेरे हुजूर की अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल खुदा बाप की मोहब्बत आपकी हिफाजत और शराफत तमाम तकसीम के साथ बेखसूस साज़ो जनाब के साथ अब से लेकर हमेशा तक रहे आमीन खुदा आप सबों को बड़ी बरकत दे खुदा आपके दिल की दुआ है आमीन।